बांट देना। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسول ربنا بالحق الصلاة والسلام والطيبات والإكرام على سيد أصل ما في الوجود سر الله في كل موجود نقطة دائرة الوجود صاحب لواء الحمد ومقام المحمود مولى ومولى الثقلين جد الحسن والحسين ابو القاسم الله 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 محمد واهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين ولعنة الله على اعدائهم اجمعين من يومنا هذا الى يوم الدين وقوله الحق بسم الله الرحمن الرحيم صلى الله عليه وسلم محمد وعلى الله محمد وعلى محمد ایک مرتبہ بلند تر سے سنا اللہ صلی اللہ محمد وعلى محمد اپ حضرت تھوڑا تھوڑا اگے تشریف لائیں جس سے جو آنے والے لوگ ہیں وہ صلی اللہ علیہ محمد اللہ اِنَّا دِينَا اِنَّا لَاهِ الْإِسْلَامِ قرآنِ مجید کی جس آیتِ کریمہ کو عنوانِ گفتگو قرار دیا ہے خداوند عالم قرآنِ مجید میں ارشاد فرما رہا ہے کہ اِنَّا دِينَا اِنَّا لَاهِ الْإِسْلَامِ اللہ کے نزدیک پسندیدہ دین صرف اور صرف دین اسلام ہے۔ عزیزان محترم، علماء نے دین کے مختلف ترجمے کیے، کسی نے دین کا ترجمہ یہ کیا کہ دین کے معنی قیامت کے ہیں، کسی نے دین کا ترجمہ یہ کیا کہ دین کے معنی جزا کے ہیں، تو ہم یہ کہتے ہیں کہ جب آج تک علماء دین کا معنی ہی نہ سمجھ سکے تو پھر دین کو کیا سمجھے گا۔ اور جب میں علماء سے عاجز آ گیا تو میں نے اولیاء کے آستانے پر قدم رکھا، میں نے کہا آپ بتائیں کہ دین کے معنی کیا ہے، تو خواجہ اجمیری پکارے شاہ اسد حسین بادشاہ اسد حسین دی اسد حسین دی بنا اسد حسین سرداد ندا دست زردست یزید حقا کے بنا لا الہ اسد حسین۔ بس اس وقت اس مجلس میں خواجہ اجمیری کے یہی چار مصرے میری مجلس کا عنوان ہے۔ حسین شاہ بھی ہے، حسین بادشاہ بھی ہے، حسین دین بھی ہے، حسین دین کی پناہ بھی ہے، اور نقی یزید کی بیعت کٹا دیا سر کو حسین حق کی قسم بجھے لا الہ کی سلوا دی ایدان محترم۔ آپ نماز پڑھتے ہیں، نماز میں سورہ الحمد کی تلاوت کرتے ہیں، تو کیا پڑھتے ہیں؟
अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन अर्रहमान रहीम मालिक यौमिद्दीन, यानी दीन के दिन का मालिक, तवज्जो है ना हजरत की, दीन के दिन का मालिक। और ख्वाजा अजमेरी कह रहे हैं कि दीन है हुसैन, तो इसके मानी ये है कि जिस दिन सारी कायनात अल्लाह की कयादत में योम हुसैन मनाएगी उस दिन को कयामत कहते हैं। ऐजाने ग्रामीण, फिर लोगों ने ये कहना शुरू किया कि ये ख्वाजा अजमेरी के चार मिसरे नहीं हैं, ये सिर्फ उनसे मंसूब कर दिए गए हैं। ख्वाजा अजमेरी के दीवान में इन चार मिसरों का कहीं तस्करा नहीं मिलता, ये सिर्फ उनसे मंसूब कर दिए गए। आज से तकरीबन 15-20 साल पहले मेरठ में एक हुसैन डे हुआ, जिसमें दुनिया के बड़े बड़े उलमाओं ने शिरकत की, शिया उलमाओं ने भी शिरकत की, अहले सुन्नत उलमाओं ने भी शिरकत की, उसी में एक पॉलिटिकल लीडर ने भी शिरकत की। तो स्टेज के पीछे बैनर पर ख्वाजा अजमेरी के यही चार मिसरे लिखे हुए थे, शाहस्त हुसैन, बादशाहस्त हुसैन, दियस हुसैन, दीपनास हुसैन। तो जब उस पॉलिटिकल लीडर ने तकरीर की तो कहा कि मुझे हुसैन की अजमत से इनकार नहीं है, तवज्जो है ना आप हजरात की, मुझे हुसैन की अजमत से इनकार नहीं है, और दुनिया का कोई शख्स हुसैन की अजमत से इनकार नहीं कर सकता, लेकिन ये जो चार मिसरे हैं ये ख्वाजा अजमेरी के नहीं है, ये जो चार मिसरे हैं ये ख्वाजा अजमेरी के नहीं है। तो जब मेरे बाबा मौलाना अहमद रजा शिकारपुरी ने तकरीर की तो कहा कि भाई मेरी बात आप जरा सुनकर जाइएगा, तो जाता हूं भाई मेरी बात आप जरा सुनकर जाइएगा, आप यही तो कहते हैं ना कि ये चार मिसरे ख्वाजा अजमेरी के नहीं है, ये सिर्फ उनसे मंसूब कर दिए गए हैं। ख्वाजा अजमेरी के दीवान में इन चार मिसरों का कहीं तस्करा नहीं मिलता, ये सिर्फ उनसे मंसूब कर दिए गए हैं। तो याद रखना, अगर ख्वाजा अजमेरी हुसैन की शान में ये चार मिसरे न लिखते तो हुसैन की अजमत में कोई कमी ना आ जाती, हुसैन की अजमत में कोई कमी ना आ जाती। और अगर ये चार मिसरे लिख दिए तो हुसैन की अजमत में कोई इजाफा नहीं हो गया। आप यही तो कहते हैं ना कि ये चार मिसरे ख्वाजा अजमेरी के नहीं है, ये सिर्फ उनसे मंसूब कर दिए गए हैं। तो याद रखना कि पूरी कायनात में अगर ख्वाजा अजमेरी पहचाने जाते हैं तो इन्हीं चार मिसरों से पहचाने जाते हैं। सलावत है मोहम्मद वाले, एक और सलावत है पाकिस्तान में लियाकत अली खान के जमाने में इन चार मिसरों को बैन कर दिया गया, और बैन किस लिए किया गया कि ये चार मिसरे ख्वाजा अजमेरी के नहीं है, ये सिर्फ उनसे मंसूब कर दिए गए हैं। ख्वाजा अजमेरी के दीवान में इन चार मिसरों का कहीं तस्करा नहीं मिलता, अगर नहीं भी है तो भी बैन करने के क्या मायने। कहा कि इसमें एक ब्लाइंडर मिस्टेक है, इसमें एक कमी है। मैंने कहा कि भाई क्या गलती है, क्या कमी है? कहा इसमें कमी यह है कि शाह के मायना भी वही है और बादशाह के मायना भी वही है, तवज्जो है ना मदद की, शाह के मायना भी वही है और बादशाह के मायना भी वही है। शाह के मायना है यूनिवर्सल हीरो, कायनात का मालिक, और बादशाह के मायना है जमीन का मालिक। ख्वाजा अजमेरी बताना ये चाहते हैं कि हुसैन आसमान का भी मालिक है, हुसैन जमीन का भी मालिक है। सलावत है मोहम्मद वाला, और फिर ये भी कमाल देखिए ख्वाजा अजमेरी का, इतना बड़ा आलिम दीन ख्वाजा अजमेरी। शौरा हजरात बखूबी जानते हैं कि शायरी का उसूल है कि पहले छोटी हुकूमत का जिक्र किया जाता है और फिर बड़ी हुकूमत का जिक्र किया जाता है। ख्वाजा अजमेरी को चाहिए था कि पहले बादशाह कहते फिर शाह कहते, मगर ख्वाजा अजमेरी ने पहले शाह कहा फिर बादशाह कहा, इसलिए कि ख्वाजा अजमेरी जानते थे कि हुसैन भी एक तसल्सुल का नाम है। ख्वाजा अजमेरी जानते थे कि अगर मैंने हुसैन को पहले बादशाह कहा फिर शाह कहा तो दुनिया ये कहेगी हुसैन पहले छोटा था, हुसैन पहले छोटा था, तरक्की करके बड़ा हो गया, तरक्की करके बड़ा हो गया। ख्वाजा अजमेरी ने बताया कि जमीन के मालिक होने के दावेदार तो बहुत होंगे, पहले कोई आसमान
یزیدی کمال دیکھے خواجہ اشبیلی صاحب کا، اتنا بڑا یزید خواجہ اشبیلی، چاروں مصرے پڑھی آپ خواجہ اشبیلی کے، شاہ است حسین، بادشاہ است حسین، دی است حسین، دی پنا است حسین، سرداد نداد دست در دست یزید، حقہ کے بنا لا الہ است حسین، توجہ دیتا ہوں، حقہ کے بنا لا الہ است حسین، خواجہ اجمیری جس مصرے میں حسین کا نام لے کر آئے، توجہ ہے نا بلا کی، خواجہ اجمیری جس مصرے میں حسین کا نام لے کر آئے اس میں یزید کا نام نہیں لے کر آئے، اور جس میں یزید کا نام لے کر آئے اس میں حسین کا نام نہیں لے کر آئے، اس لیے کہ خواجہ اجمیری جانتے تھے کہ حسین یہ تسلسل کا نام ہے، یزید یہ تسلسل کا نام ہے، حسین تسلسل ہے طہارتوں کا، حسین تسلسل ہے پاکیزگی کا، اور یزید تسلسل ہے نجاستوں کا، یزید تسلسل ہے برائیوں کا، اور طہارت اور نجاست کبھی ایک جگہ جمع نہیں ہو سکتے۔ سلام میرے محمد والے، چونکہ حسین ہے کائنات کا مالک، لہذا میرا جملہ توجہ کے ساتھ سنیے گا، کائنات میں کسی کے اتنے مکان نہیں جتنے حسین کے مکان ہیں۔ آپ نے قدر نہیں کی میرے جملے کی، اضافانے کائنات میں کسی کے اتنے مکان نہیں جتنے حسین کے مکان ہیں، کائنات میں کسی کا ایسا پرچم نہیں جیسا حسین کا پرچم ہے، کائنات میں کسی کے اتنے رضاکار نہیں جتنے حسین کے رضاکار ہیں، کائنات میں کسی کے اتنے علمدار نہیں جتنے حسین کے علمدار ہیں، کائنات میں کسی کے اتنے ماتمی نہیں جتنے حسین کے ماتمی ہیں۔ تو میرا جملہ توجہ کے ساتھ سنیے گا کہ یہ ماتمی نہیں ہے، شاید مشرقین کے زیر علم بھرے ہیں سپاہی حسین کے۔ اور کائنات میں کسی کا ایسا پرچم نہیں جیسا حسین کا پرچم ہے، کائنات میں کسی کا ایسا لنگر نہیں جیسا حسین کا لنگر ہے۔ اور عزیزوں، چونکہ حسین ہے کائنات کا مالک، لہذا کائنات کو رزق مل رہا ہے حسین کی صدقے سے، اور یہ بات میں نہیں کہہ رہا بلکہ خود ایک انگریز رائٹر جارج زیڈام سبا بھی محمد بلکہ خود ایک انگریز رائٹر جارج زیڈام اپنی کتاب میں لکھتا ہے کہ میں نے واقعہ کر وہ بڑا کو پڑھا، میں نے اکبر کی شہادت پڑھی، میں نے قاسم کی شہادت پڑھی، میں نے مولانا محمد کی شہادت پڑھی، میں لیکن جب میں نے اصغر کی شہادت پڑھی تو میری فکر کی ترابیں ڈوب گئی، توجہ ہے نا مزاج کی، جب میں نے اصغر کی شہادت پڑھی تو میری فکر کی ترابیں ڈوب گئی، جب میں نے یہ پڑھا کہ حسین نے اپنے ہاتھوں میں علی اصغر کے خون کو لیا، توجہ جاتا ہوں، حسین نے اپنے ہاتھوں میں علی اصغر کے خون کو لیا، آسمان کی طرف پھینکنا چاہا تو آسمان سے آواز آئی، اگر اس خون ناحق کا ایک قطرہ آسمان کی طرف آ گیا تو تا قیامت ایک بوند پانی کی نہ گرے گی، حسین نے زمین کی طرف پھینکنا چاہا تو زمین سے آواز آئی، اگر اس خون ناحق کا ایک قطرہ زمین کی طرف آ گیا تو تا قیامت ایک دانا نہ اگے گا۔ تو جارج زیڈام کہتا ہے میں سمجھ گیا، میں سمجھ گیا، حسین کے ہاتھوں میں علی اصغر کا خون نہیں تھا بلکہ تمام کائنات کا رزق حسین کی مٹھی میں تھا۔ سلام ہے محمد والا، چونکہ حسین ہے کائنات کا مالک، لہذا کائنات میں کسی کا ایسا لنگر نہیں جیسا حسین کا لنگر ہے۔ آپ نے دیکھا ہے نا، اور رہنماؤں کے نام پر بھی لنگر لٹائے جاتے ہیں، ہندوؤں کے یہاں بھی لنگر لٹایا جاتا ہے، سکھوں کے یہاں بھی لنگر لٹایا جاتا ہے، عیسائیوں کے یہاں بھی لنگر لٹایا جاتا ہے، لیکن کہیں پر یہ قید ہے کہ جو ہمارے رہبر کو مانے وہ کھائے، کہیں پر کوئی اور قید ہے، کہیں پر کوئی اور قید ہے، مگر اللہ نے حسین کا لنگر، حسین کا لنگر کوئی قید نہیں ہے، ہندو آئے وہ کھائے، عیسائی آئے وہ کھائے، سکھ آئے وہ کھائے۔ تو میرا جملہ توجہ کے ساتھ سنیے گا، کائنات میں ایسا لنگر فقط تم
بولی فلک بولا ہری مولا ہری مولا نعرہ سلوا محمد محمد محمد. دیکھیں آج آپ جاتے ہیں کلیر, کیا کہتے ہیں کلیر شریف, اجمیر جاتے ہیں کیا کہتے ہیں اجمیر شریف, گلبرگہ جاتے ہیں کیا کہتے ہیں گلبرگہ شریف, میں پہنچا نجف, میں نے کہا نجف شریف, کہا خاموش بے ادب, خاموش بے ادب, شریفوں کی حدیں یہاں ختم ہو گئی. دیکھیں توجہ دیتا ہوں, شریفوں کی حدیں یہاں ختم ہو گئی. یہ ہے اشرف. بھائی شریف اور اشرف میں کیا فرق ہے؟ کہا شریف خود شریف ہوتا ہے اور اشرف وہ ہے کہ جو اس کے قدموں میں آ جائے وہ شریف ہو جاتا ہے. دیکھیں زمین کربلا کی عظمت بیان کر رہا ہوں, خدا کی تمہیں بڑی توجہ کے ساتھ سنیے گا. میں پہنچا کربلا, میں نے کہا کربلا شریف, کہا خاموش, میں نے کہا کربلا ہے اشرف, کہا یہ اشرف بھی نہیں ہے. بھائی ابھی باپ کو اشرف کہا ہے تو کیا بیٹے کو نہیں کہہ سکتا؟ کہا نہیں, یہ اشرف بھی نہیں ہے, یہ ہے کربلا مولا. یہ ہے کربلا مولا. تو کائنات میں فقط دو ہی ایسے مولا ہیں, یا تو عرش مولا یا کربلا مولا. مولا کر دیا اور نوازے کے قدموں نے زمین کو مولا کر دیا. سلوات کے محمد اللہ محمد کائنات میں کسی کا ایسا پرچم نہیں جیسا حسین کا پرچم ہے. آپ نے دیکھا ہے نا, انٹرنیشنل لا ہے, بین الاقوامی قانون ہے کہ آپ ہندوستان میں رہ کر پاکستان کا پرچم نہیں لگا سکتے. انٹرنیشنل لا ہے, بین الاقوامی قانون ہے, اور پاکستان والے پاکستان میں رہ کر ہندوستان کا پرچم نہیں لگا سکتے, ایران والے ہندوستان یا پاکستان کا پرچم نہیں لگا سکتے. اس لیے کہ اگر ایسا کریں گے تو ملک کے باغی کہلائیں گے. توجہ چاہتا ہوں, اس لیے کہ اگر ایسا کریں گے تو ملک کے باغی کہلائیں گے. مگر اللہ نے حسین کا پرچم, اللہ نے حسین کا پرچم سرحدوں کا محتاج نہیں ہے. حسین کا پرچم ہندوستان میں بھی لہرائے گا, حسین کا پرچم پاکستان میں بھی لہرائے گا, حسین کا پرچم ایران میں بھی لہرائے گا. سلام بس تھوڑی دیر کے لیے آپ کی خدمت میں حسین ادب سے گفتگو کرنا چاہتا ہوں. شیکسپیئر انگریز رائٹر گزرا, کتنے اشعار کہے شیکسپیئر نے؟ 50,000 سے کچھ زیادہ. ٹیگ اور کتنے اشعار کہے؟ 60,000 سے کچھ زیادہ. میر انیس کتنے اشعار کہے؟ میر انیس نے 2,50,000 سے زیادہ. دیکھیں بات یہاں اشعار کی نہیں ہے کہ کس نے کتنے اشعار کہے. خدا کی قسم ممبر سے یہ بات کہہ رہا ہوں, جو بات میر انیس نے کہہ دی دنیا کا کوئی شاعر نہیں کہہ سکتا. چلے جھگڑا, چاہے آپ کسی بھی ادب کی بات کر لیجئے, چاہے ہندی ادب کی بات کر لیجئے, چاہے سنسکرت ادب کی بات کر لیجئے, چاہے فارسی ادب کی بات کر لیجئے, چاہے عربی ادب کی بات کر لیجئے. اس لیے کہ عربی ادب میں بڑے بڑے شاعر گزرے ہیں, نبید شاعر, عمرہ بن قیس, 2,50,000 شاعر کی بات نہیں ہے. جو بات میر انیس نے کہہ دی دنیا کا کوئی شاعر نہیں کہہ سکتا. چلے جھگڑا, اور کس کمانڈنگ پوزیشن میں ہے میر انیس صاحب؟ دیکھیے تو صحیح کیا کہتے ہیں کہ نوخواں تکلم ہے فصاحت میں, یعنی ادب کے دسترخوان پر شاعری کی جو نعمتیں سجی ہوئی ہیں اگر ان میں سے میری شاعری کا نمک نکال لیا جائے تو سارا ادب بھی دب جائے گا.
खुदा की कसम ये मिलर ईस्ट नहीं बोल रहे, हुसैनी अदब बोल रहा है कि जो कायनात के अदब को कमांड कर रहा है। ये मिलर ईस्ट को कहां से मिला? हुसैन के घर से। देखिए तीन शामा जब हुसैन की विलादत हुई मांग रहे हैं मिलर ईस्ट, क्या मांग रहे हैं? ए आमना हुसैन, ए मौला हुसैन, जब तक ये चमक महलों के पत्तों से न जाए, जब तक ये चमक महलों के पत्तों से न जाए, एक लीफ सुमन मेरी कलम रूह से न जाए, ए आका हुसैन, ए मौला हुसैन, जब तक ये सूरज में चमक बाकी है, मेरे कलम की हुकूमत बाकी रहे। और ये मिलर ईस्ट को मिला हुसैन के दर से। देखिए मेरे वतन शिकारपुर में एक हिंदू पंडित लक्ष्मण प्रसाद रहते थे। तकरीबन 25 से 30 बरस का अरसा गुजर गया, उन्हें इस दुनिया से गए हुए, उनके कोई औलाद नहीं होती थी, हर जगह से मायूस हो गए। किसी ने कहा हुसैन की बारगाह में चले जाओ, 10 मुहर्रम को हुसैन की बारगाह में आ गए, झोली फैला दी, ए आका हुसैन, ए मौला हुसैन, मुझे औलाद अता करो। हुसैन की बारगाह से बेटा अता हुआ तो अपनी सारी जिंदगी वक्फ कर दी जिक्र हुसैन के लिए। बड़ी अच्छी उर्दू थी, बड़े अच्छे शायर थे, और जब भी मजलिस होती थी उनके बगैर मजलिस शुरू नहीं होती। देखिए मैं ये बात सीरियस कर रहा हूं इसलिए कि आजकल तो हमारे यहां बदअकीदगी का बुखार चढ़ा हुआ है। उस हिंदू शायर के अकीदे की बुलंदी देखिए, क्या कहता है कि शब्बीर का बंदा हूं गुनाहगार भी हूं, तवज्जो चाहता हूं, शब्बीर का बंदा हूं गुनाहगार भी हूं, दोज़ख में ना जाऊंगा खताबार भी हूं, शब्बीर का बंदा हूं गुनाहगार भी हूं, दोज़ख में ना जाऊंगा खताबार भी हूं, और कल ले भी गए खींच के तस्बीह मलक, अश्कों से बुझा दूंगा आज़ादार भी हूं, अश्कों से बुझा दूंगा आज़ादार भी हूं। सलाम है मोहम्मद वाले, जिसने हुसैन के दामन को थाम लिया वो बुलंद होता चला गया। क्या समझते हैं आप मिर्जा असदुल्लाह खान गालिब को? गालिब खालिद से लोहे पहले पैर। एक दिन गालिब साहब मीरत साहब के घर पहुंचे, जाकर मीरत साहब और अक्सर गालिब अक्सर एक दूसरे के दोस्त थे, अक्सर गालिब मीरत साहब के घर आते जाते थे और अक्सर मीरत साहब गालिब के घर आते जाते थे, दोनों अच्छे दोस्त थे, अच्छे शायर थे। तो गालिब ने कहा मीरत साहब कोई शेर हुआ हो, कोई अशार हुआ हो तो सुनाइए। गालिब ने कहा मीरत साहब कोई अशार शेर तो नहीं हुआ लेकिन एक मिसरा हुआ है, कहा सुनाइए। कहा नहीं मैं आपको सुनाऊंगा नहीं जब तक कि ये शेर ना हो जाए, जब तक मैं इसमें दूसरा मिसरा ना लगा लूं तब तक मैं आपको सुनाऊंगा नहीं। गालिब ने कहा मीरत साहब आप सुनाइए, इसलिए कि आपकी, मीरत साहब ने कहा इसलिए कि आपकी आदत है कि मैं आपको मिसरा सुनाऊंगा और आप उसी में दूसरा मिसरा लगा देंगे और दहली में मशहूर हो जाएगा कि गालिब का शेर है, इसलिए मैं आपको सुनाऊंगा नहीं। गालिब ने कहा मीरत साहब आप सुनाइए, हम मिसरा नहीं लगाएंगे। कहा नहीं आपकी आदत है आप मानेंगे नहीं। कहा हम वादा करते हैं हम मिसरा नहीं लगाएंगे। तो मीरत साहब ने कहा अच्छा तो फिर वादा है ना? हाँ वादा है। कहा अच्छा तो फिर सुनिए, अस्पो जरो शमशीर वफादार किली थी, समझते आप, अस्प के मायनी घोड़ा, जन के मायनी औरत जोजा, शमशीर की मायनी तलवार, ऐसी शख्सियत के जिसका घोड़ा भी वफादार हो, जिसकी जोजा भी वफादार हो, जिसकी तलवार भी वफादार हो। गालिब ने कहा मेरे साहब क्या शेर कहा है दोबारा दोहराइए। कहा अस्पो जनो शमशीर वफादार की थी, एक मतलब गालिब कुर्सी छोड़कर खड़े हुए, वल्लाह अली दी अली दी अली दी, ऐसी शख्सियत कि जिसका घोड़ा भी वफादार हो, जिसकी जोजा भी वफादार हो, जिसकी तलवार भी वफादार हो, सिवाय अली के बोलो नहीं हो सकता। मेरे साहब ने कहा मैं ना कहता था कि आप मानेंगे नहीं, मगर खुदा की कसम आपने जो मिसरा कहा है आज से ये शेर आपका हो गया। सलाम है मोहम्मद वाले।
तरे हुसैन पे आते हैं हर ख्याल के लोग, ये इत्तेहाद का मरकज है आदमी के लिए। 1400 साल से आज तक मुझे कोई ऐसा ना मिला कि जिसने ये कहा कि इस बार हमने मुहर्रम पर इतना खर्च किया कि हम गरीब हो गए। पूरी कायनात में मुझे कोई ऐसा ना मिला कि जिसने ये कहा कि इस बार हमने मुहर्रम पर इतना खर्च किया कि हम गरीब हो गए। हाँ, ऐसे जरूर मिले कि जिन्होंने ये कहा कि मैं गरीब था, मैंने मजलिस कराई, अमीर हो गया। और हुसैन रखते किसी का भी नहीं है, अगर हुसैन के नाम पर खर्च किया जाता है तो हुसैन अदा भी ऐसे ही करते हैं। ये शान और ये शौकत हुसैन देते हैं, ये शान और ये शौकत हुसैन देते हैं, हमारे घर में ये बरकत हुसैन देते हैं, और अजा के नाम पे दो माह खर्च करते हैं तो साल भर हमें दौलत हुसैन देते हैं। और ये दर तो वो दर है कि जहां इंसानों को ही नहीं बल्कि फरिश्तों को भी मिला। 950 साल फिरदौस अताब इलाही में गिरफ्तार रहा, लेकिन जब हुसैन की विलादत हुई, जब हुसैन इस दुनिया में आए, तो अल्लाह ने कहा कि जिब्रील जाओ जमीन पर, और नबी का नवासा इस दुनिया में आया है, तहनी तो मुबारकबाद के लिए जाओ। जिब्रील अभी चले नारे दुरूद बुलंद करते हुए, जैसे ही वादी गज़ब से गुजर हुआ, फिरदौस ने सुना, पूछा है जिब्रील आज तुम इतने खुश क्यों हो, कहां जा रहे हो? कहा तुम्हें नहीं मालूम नबी का नवासा इस दुनिया में आया है, हम तहनियत और मुबारकबाद के लिए जा रहे हैं। फिर उसने कहा जिब्रील मुझे भी साथ ले चलो, जिब्रील मुझे भी साथ ले चलो, मैं कहूंगा तू तो फरिश्ता है, नमाज पढ़, तुझे बालों पर अता होंगे, रोजा रख, तुझे बालों पर अता होंगे, अल्लाह से मांग, तुझे बालों पर अता होंगे। कहा नहीं, हुसैन के दर पे जाना भी जरूरी है, बगैर इनके वसीले के कुछ न मिलेगा। सलवात है मोहम्मद। जो हमने सुना है वो अदा हो नहीं सकता, जो हमने सुना है वो अदा हो नहीं सकता। कुरान सा लहजा तो मेरा हो नहीं सकता, और अल्फाज भी लहजा भी तसद्दुक है तुम्हारा, हमसे तो तलफ्फुज भी अदा हो नहीं सकता। और फिरदौस ये सजना सोच के कि हमारे की जानिब शब्बीर अगर चाहे तो क्या हो नहीं सकता। एक और सलाम थी बहुत एक रोज पैगंबर इस्लाम मस्जिद में तशरीफ फरमा है, एक राहिब आया, आकर कहा या रसूलल्लाह आप मेरे हक में दुआ कर दें कि अल्लाह मुझे औलाद न करे, अल्लाह मुझे बेटा न करे। पैगंबर इस्लाम ने मशियत के आईने पर राहिब के मुकद्दर को देखा तो कहा राहिब तेरे मुकद्दर में तो कोई औलाद नहीं। राहिब मायूस हो गया, सर को झुका लिया, आंखों में आंसू आ गए। अचानक एक सब्ज रंग का पर्दा हटा, ये नन्ना शहजादा अपने नन्हे नन्हे कदम रखता हुआ मस्जिद में दाखिल हुआ। हुसैन आकर नारे के आगोश में बैठ गए, देखा एक राहिब बैठा है जिसकी आंखों में आंसू है, सर को झुकाए हुए हैं। पूछा नाना ये राहिब कौन है, ये क्यों रो रहा है? कहा कि बेटा हुसैन ये राहिब हमसे अपने लिए औलाद की दुआ कराने के लिए आया था, लेकिन बेटा हुसैन इस राहिब के मुकद्दर में कोई औलाद नहीं है। इमाम ने एक मरतबा राहिब के चेहरे को देखा, कहा नाना हमने राहिब को एक बेटा का किया, तवज्जो चाहता हूं। कहा नाना हमने राहिब को एक बेटा का किया। उसने कहा बेटा हुसैन इस राहिब के मुकद्दर में ही कोई औलाद नहीं है। कहा नाना हमने राहिब को दो बेटे का किया। रसूल ने फिर समझाया, कहा नाना हमने राहिब को तीन बेटे का किया। इसी तरह यह सिलसिला सात बेटों तक पहुंच गया। उधर जिब्रील अमी नाजिल हुआ, या रसूलल्लाह इस राहिब के मुकद्दर में कोई औलाद नहीं थी, मगर या रसूलल्लाह हुसैन ने कह दिया तो हमने राहिब के मुकद्दर को बदलकर, अल्लाह ने राहिब के मुकद्दर को बदलकर राहिब के मुकद्दर में सात बेटे अदा किए। सलात है मोहम्मद और फिरदौस को परोपकार इसी दर से मिले हैं, और राहिब को कई लाल इसी दर से मिले हैं। अब देखिए राहिब को भी कितना यकीन है आपको हुसैन पर,
कि शहजादे ने कहा है तो मुझे जरूर बेटा कहूंगे। अब जब राहिब चलने लगा तो राहिब ने अपने हाथों को मौला हुसैन के कदमों पर रखा और कहा कि शहजादे आप मुझसे वादा करें आप मेरे घर जरूर मेहमान आएंगे। इमाम ने वादा करा कि राहिब हम वादा करते हैं हम तेरे घर जरूर मेहमान आएंगे। राहिब चला गया, अल्लाह ने राहिब को एक बेटा अदा किया, फिर दूसरा बेटा अदा किया, फिर तीसरा बेटा अदा किया, इसी तरह अल्लाह ने राहिब को सात बेटे अदा किए। अब राहिब मन ही मन बहुत खुश कि आका हुसैन ने मुझे सात बेटे अदा किए और राहिब को फकत इंतजार रहता कि आका हुसैन ने मुझसे वादा करा है वो मेरे घर जरूर मेहमान आएंगे। अजादारो जब ये काफिला करबला से लुट कर चला, शहीदों के कटे हुए सर के रेजा पर बुलंद है, बीबियां खुले सर हैं, सैयद सजाद के हाथों में हथकड़ियां हैं, पैरों में बेड़ियां हैं, गले में तौकल खारदार है। ये काफिला राहिब के देर में आकर ठहर गया, बीबियां जमीन पर बैठ गई, सरों को रख दिया गया। अजदारो अब जब रात हुई, सकीना भूमि की गोद में बैठी हुई रो रही थी और कह रही थी हाय मेरे बाबा हुसैन, हाय मेरे बाबा हुसैन। राहिब ने सुना, राहिब की सोजा उठी, राहिब की सोजा ने राहिब को उठाया, ऐ राहिब ये जो बीबियां ये जो बच्ची रो रही है ना हाय मेरे बाबा हुसैन कहकर, अरे राहिब की कितनी मजलूम बच्ची है, अरे कितनी कमसिन बच्ची है, अरे राहिब अगर बेटी बाप को ना रोएगी अरे तो कौन रोएगा। राहिब इन बीबियों को जाकर समझा दो कि हम तुम्हें रोने से तो मना नहीं करते अरे लेकिन कम से कम हुसैन का नाम लेकर तो ना रोए, अरे ये हमारे आका का नाम है। अरे दारो आपकी आवाज बुलंद हुई, बोला आपको सलामत रखे। हाँ दारो राहिब देर से बाहर निकला, देखा बीबियां खुले सर हैं, अरे मिजाज में शराफत थी, अरे मुंह को मोड़ लिया, अभी कुछ ही कदम आगे बढ़ा था राहिब, अरे यही सोचता हुआ चला था, अरे इस काफिले में अरे कोई मर्द हो तो उससे बात करे, अरे देखा एक जवान खड़ा है, अरे कि जिसके हाथों में हथकड़ियां हैं, अरे पैरों में बेड़ियां हैं, अरे गले में तौके खारदार हैं, अरे जिसके गले से खून का फव्वारा जारी है और वो जवान सर से शुक्र कर रहा है। आपने पहचाना, आपने पहचाना थी कौन था, अरे ये मेरा मजलूम इमाम इमाम सज्जाद था। पर जाकर बैठ गया कि इस जवान का सजदा तमाम हो तो कुछ बात करें। इमाम का सजदा तमाम हुआ, इमाम ने सर उठाया, देखा एक राहिब बैठा है, कहा है राहिब ये रात अल्लाह ने आराम के लिए बनाई है, तू अपने बिस्तर पर जाकर क्यों नहीं सोता, यहां पर क्यों बैठा है। राहिब ने कहा जवान ये रात अल्लाह ने फकत हमारे लिए ही नहीं बल्कि तुम्हारे लिए भी आराम के लिए बनाई है, लेकिन मैं देखता हूं कि तुम्हारे काफिले में तो कोई आराम से है ही नहीं, अरे कोई सर पीटता है, कोई सीना पीटता है, अरे कोई रोता है। अरे राहिब ने कहा है जवाब, इमाम ने जंजीरों में मेरे हाथों से अरे जख्मी सर को उठाया, ए राहिब, ए राहिब जिसका चैन लूट किया जाए अरे वो चैन से कैसे रह सकता है। हाँ दादा आपके आवाज से बुलंद हुई, बोला आपको सलामत रखे। हाँ अभी राहिब ने सवाल ही किया था कि आप